बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलनूर गोट फार्म से मैं बात कर रहा हूँ, नवीद लगा रही। तमाम दोस्तों अहबाब को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है, तो सबसे पहले तमाम दोस्तों अहबाब जो आउट ऑफ कंट्रीज़ में रहते हैं उनकी पुरज़ाइश फरमाइश और उनके बल्कि तमाम दोस्तों के बेनिफिट के लिए, मफाद के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया गया है, जिसमें तमाम दोस्तों को अलर्ट कर दिया जाएगा एहतियाती तदाबीर, और किसी के पर्सनल जो मैटर हैं वो भी डिस्कस करते रहेंगे इंशाल्लाह। तो नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो जाएगा। और उसके बाद आज का जो हमारा टॉपिक है, बहुत से दोस्तों अहबाब जो आउट ऑफ कंट्रीज़ में रहते हैं तो उनके मसाइल के ऊपर डिस्कस करना है, क्योंकि वो उधर बैठकर हमें देखकर, या ऐसे हमारे यूट्यूबर भाई हैं या जो बताते रहते हैं कि 2 ज़रबे 2 लगा के बकरी फार्म में आएँ, बकरी फार्मिंग में आएँ और इधर आके पैसे कमाएं, नोट छपे, या आप ऐसा कारोबार करें जो आपको कामयाबी की तरफ लेकर जाए। तो तमाम दोस्तों के लिए जो दुबई में रहते हैं, सऊदी अरबिया में रहते हैं, जिनके नंबर के ऊपर कॉल्स आई हमें या जिन्होंने मशवरा किया, डिस्कस किया, तो उनके लिए भी यही मैसेज है। और जो हमें सुन रहे हैं अभी आउट ऑफ कंट्रीज़ में हैं या पाकिस्तान में हैं, उनके लिए भी ये बहुत अहम मैसेज है। तो मैसेज ये है कि बकरी फार्मिंग बहुत ही टफ, मुश्किल काम है। तो हमें भी सबसे पहले इसमें यही है कि प्लानिंग के साथ सब कुछ किया जाए। प्लानिंग बहुत ही लाजमी है, कोई कारोबार है और कोई भी काम है उसके बारे में जानना और उसके बारे में इल्म हासिल करना, उसके बारे में इल्म रखना, ये बहुत ही लाजम होता है। अगर आप गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, सबसे पहले आप उसके बारे में इल्म हासिल करें, उसके बारे में सीखें। दूसरे नंबर के ऊपर जो है, आप अगर बाहर से पाकिस्तान आए हैं, काम करना है गोट फार्मिंग के ऊपर, सबसे पहले आपने 2 ज़रबे 2 ज़रबे 4 ज़रबे 6 ज़रबे 8 ज़रबे 12 वाला फार्मूला कुलिया नहीं लगाना, ये आपकी भूल होगी। क्योंकि हम प्रैक्टिकली कर रहे हैं और जो लोग बता रहे होते हैं तो वो तो ऐਵੇਂ ही बता रहे होते हैं, क्योंकि वो प्रैक्टिकली नहीं कर रहे होते, वो सिर्फ जस्ट इमेजिन कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, वो आपको बता रहे होते हैं। प्रैक्टिकली अल्हम्दुलिल्लाह 2010 से 2012 से 2022 तक मुझे 10 साल हो गए। इस 10 साल के ऑब्जर्वेशन में मैंने जो सीखा वहीं आपको बता रहा हूँ कि आपका गोट फार्मिंग में आने से पहले फ्रंट बिजनेस होना चाहिए। फ्रंट बिजनेस का मुराद कि आपकी डेली वेजेस हो, डेली की आमदनी हो। और अगर आप आउट ऑफ कंट्री से 50 लाख लाए हैं, 70 लाख लाए हैं, तो उसमें से आप 50 से मतलब 80% का आप फ्रंट बिजनेस करें, इलेक्ट्रिकल का करें, मोबाइल शॉप लगाएं, कोई भी क्लॉथ हाउस लगाएं, कुछ भी काम करें जो आपके डेली वेजेस में मिले और मुनाफा बख्श हो आपकी, ताकि तिजारत रोज़मर्रा आती रहे और आपकी आमदन आती रहे। और गोट फार्मिंग का 20% हिस्सा निकालें उसमें से। अगर आपके पास 60 लाख है तो आप 40 लाख जो है इन्वेस्ट करें, 50 लाख इन्वेस्ट करें। मेरा तो यही मशवरा होगा कि 40 लाख जो है कारोबार में इन्वेस्ट करें और बाकी 20 लाख का गोट फार्मिंग में ला कर आएँ। उसका मसला यही साबित होगा आपकी आने वाली लाइफ में, जो प्रैक्टिकली मैं आपको बता रहा हूँ। बकरियों आपने आना है क्लोज फार्मिंग के ऊपर, आपने गोट कीपर नहीं बनना, चरवाहा नहीं बनना, आपने गोट फार्मर बनना है। और जब बंदा गोट फार्मर बनता है तो उसने तमाम मसाइल को बैठ कर ही हल करना होता है, और चरवाहों की तरफ आप बकरी को नहीं बाहर लेकर जा सकेंगे। आपने फ्रंट के ऊपर कारोबार चलाना है और एक ही बंदा ये सारा काम संभाल सकता है। मैं आपके सामने जीती जागती मिसाल हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ काम है। मेरा सारा निज़ाम गोट फार्म भी आपके सामने है, वीडियोज़ भी पड़ी हैं, प्रैक्टिकली आपको बताया भी जाता है, सिखाया भी जाता है, और काम मेरा भी आपके सामने है। तो यही बहुत अहम मौजू है कि आप अपनी आमदन का कम से कम जो 80% हिस्सा है वो अपने फ्रंट बिजनेस के ऊपर इन्वेस्ट करें और 20% जो है वो गोट फार्मिंग में लेकर आएँ, ताकि आपकी डेली वेजेस हो और उसके ऊपर इन्वेस्ट होती है क्लोज फार्मिंग में। और जो गोट कीपरिंग है वो चरवाहा वाला काम है, चरवाहों वाला, वो बहुत ही टफ और मुश्किल काम है। और उसमें सारा जो है 100 में से मेरा जो अंदाज़ा है, जहाँ तक मेरा आइडिया है, 100 में से 40% फ़ायदा, 60% जो है लॉस है। लॉस ऐसा है कि एक तो बंदा आज के जो हालात चल रहे हैं, कहीं नहीं चराने के लिए लेकर जाता, अगर जाता है तो कहीं खेतों में लेकर जाता है, ऊपर से चौधरी वडेरा जिम्मेदार आ जाता है, फिर वो लाठी उठाता है, 2 बकरियों को मारता है, 2 मालिक को मारता है, फिर ऐसे मसाइल। और वैसे भी हमारे इलाके में एक मसला हुआ है कि बस बंदे ने उस चरवाहे को, बेचारे को मार ही दिया था जान से।
تو اس کا یہی پرپز آپ یہاں سے بھی سبق سیکھ سکتے ہیں. آپ گوٹ فارمر بنیں, لیٹسٹ ورلڈ آپ جدید طریقے سے گوٹ فارمنگ کریں, کلوز گوٹ فارمنگ کریں. چھوٹے چھوٹے ٹپس جو ہے میں آپ کو کیپ کر دیتا ہوں, بتا دیتا ہوں, تاکہ آپ کی آنے والی لائف میں آپ مجھ سے بھی سیکھ رہے ہیں اور پریکٹیکل لائف میں بھی سیکھیں گے. جو چیزیں آپ کو میرے ساتھ اور میری رہنمائی میں بتائی جاتی ہیں وہ پریکٹیکلی ہوتی ہیں. تو آپ کے لیے یہی میسج ہے کہ آپ 2 ضربے 2 4 4 ضربے 2 16 18 کے فارمولے کے اوپر نہ جائیں. آپ کوشش کریں کہ آپ کو یہ اندازہ ہونا چاہیے, خاص طور کے اوپر جو میرے بیرون ملک دوست رہتے ہیں, چاہنے والے رہتے ہیں, بہن بھائی ہیں, جتنے بھی ہیں, آپ نے سوچا ہوا ہے, کیونکہ یہ مسئلہ بہت ڈسکس ہوا ہے, بہت سے لوگوں نے رابطہ کیا ہے, کنیکٹیوٹی کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا ہے, سوشل میڈیا کے اوپر بھی, فون کر کے بھی, کال کے اوپر بھی, کہ ہم وہاں آ کر آپ سے ملنا بھی چاہتے ہیں اور آپ ہمیں گائیڈ کریں. تو ہر ایک بندے کے لیے میں جو وقتی طور کے اوپر ان کو گائیڈ کرنا تھا میں نے کر دیا, اور سب کے لیے یہی پراپر ویڈیو ہے. تو آپ کو میں نے بتا دیا ہے. آپ ایسا سوچیں کہ آپ نے سب سے پہلے ادھر پاکستان آ کر فرنٹ بزنس کرنا ہے. وہ آپ اپنا مائنڈ بنائیں, تھنکنگ بنائیں, جس چیز کے اوپر آپ اویلیبلٹی رکھتے ہوں, جس کے بارے میں آپ بہتر جانتے ہوں, وہ کام کریں, اس کو چوز کریں, اور اس کے بعد گوٹ فارمنگ میں. اور آپ کی 20 لاکھ میں میرے اندازے کے مطابق جو آج کل کے حالات چل رہے ہیں, اچھی بریڈ کی بکریاں زیادہ سے زیادہ آ جائیں گی, 10 بکریاں اور 1 بریڈر. اور اوپر سے آپ نے سیٹ اپ بھی بنانا ہے, تو آپ کی جو 5 بکریاں ہو جائیں گی, 1 بریڈر ہو جائے گا, 1-2 بچے آپ اگر پرچیز کر لیں گے, خود سے پال لیں گے, نہیں تو آپ وہیں بکریاں لے لیں گے, اور بریڈر تو لازمی بیچ میں چھوڑنا ہے. تو یہی آپ کے لیے میسج ہے. آپ دیکھا دکھائی میں آ کر بہت سے لوگ فلاپ ہوئے ہیں, ہمارے آنکھوں کے سامنے ہیں, جنہوں نے اپنا کاروبار پاکستان میں رہ کر بھی کاروبار جو ہے چھوڑ کر گوٹ فارمنگ میں آئے ہیں. اور گوٹ فارمنگ میں جو بکری انہوں نے لاکھ کی لی تھی, پھر بعد میں انہوں نے بیچاروں نے 35,000 40,000 میں سیل کی ہے. تو جو آپ اور باقی جو حصہ رہتا ہے بریڈ کا, وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں کن بریڈ کے اوپر کام کر رہا ہوں. ورکنگ آن ورلڈ 3 بیسٹ بریڈ, لیل پور پہلے نمبر کے اوپر, دوسرے نمبر کے اوپر مکھی چینی, تیسرے نمبر کے اوپر ٹیڈی گلابی. تو جو میرا ایم ہے الحمدللہ وہ مجھے پتہ ہے, میری ڈیسٹینیشن میری منزل کا مجھے پتہ ہے. آپ بھی اپنی منزل کا تعین کریں, اور بغیر منزل کے, بغیر سوچے سمجھے ایسے کاروبار میں نہیں کود پڑنا, کسی بھی قسم کا ہو, چاہے بزنس کے لحاظ سے ہو, چاہے گوٹ فارمنگ کے لحاظ سے ہو. تو آپ تمام دوستوں احباب کے لیے یہی مشورہ ہے کہ آپ اپنی انکم اور اپنا جو کچھ کما کے لاتے ہیں اس میں سے 20% گوٹ فارمنگ کے لیے رکھیں, باقی جو ہے آپ فرنٹ بزنس کے لیے رکھیں, اور ایسا بزنس چوز کریں جس کو آپ چلا پائیں. یہ نہ ہو کہ میں کپڑوں کی دکان چلا رہا ہوں, آپ مجھے دیکھ کر آئیں اور کام کریں. اور شاید ہر بندے کا اپنا نصیب ہوتا ہے, تو ہر کام مشکل ہوتا ہے, مشقت سے انسان کو کامیابی ملتی ہے. تو جس میں آپ کوئی دلچسپی ہو, انٹرسٹنگ ہو, وہیں کام کریں, بعد میں گوٹ فارمنگ میں آئیں. جزاک اللہ. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. تمام دوستوں کو نمبر میرا شو ہو جائے گا اسکرین کے اوپر, تو آپ سوچ سمجھ کے آئیں اور سوچ سمجھ کے کام کریں, کیونکہ اگر آپ آئیں گے ایسے دیکھا دکھائی میں کام کریں گے, آپ کی ساری پیمنٹ, ساری کی ساری جمع پوجی, زندگی کمائی ساری ڈوب جائے گی. تو یہ تمام ان دوستوں کے لیے میسج ہے میرا چھوٹا سا, اس لیے ابھی میں کلوز کرتا ہوں. اور انشاءاللہ یہ جو بریڈ ہے پریکٹیکلی میں آپ کو دکھا رہا ہوں, جو یہ بھی بتاتا چلوں, سب سے پہلے ہم نے ایسی بریڈ کو چوز کرنا ہے جو خود بھی سروائیو کرے ہر موسم میں, اپنے بچوں کو بھی سروائیو کرے, دودھ کے لحاظ سے بھی, وزن کی کیپیسٹی کے لحاظ سے بھی. اور جو تیسرے نمبر کے اوپر میرے پاس بریڈ ہے یہ ٹیڈی گلابی, تو یہ شوق کے حساب سے ہے, یہ میرا اپنا دلی شوق ہے اس کو رکھنا اور اس کو پالنا. اور آج کل جو اس کی ڈیمانڈ ہے یہ عروج کے اوپر ہے, اور شوق کے حساب سے میں بول رہا ہوں. باقی جو چیز ہے پہلے نمبر کے اوپر ہماری انٹرنیشنل جو بریڈ ہے پاکستان کی, لیل پوری بیتل, یہ آپ کے سامنے ہے, اور مکھی چینی دوسرے نمبر کے اوپر آتی ہے. یہ دونوں بریڈ دودھ کے حساب سے بھی بہت اچھی ہیں, اور اس کے بعد یہ بریڈ گوشت کے حساب سے بھی اچھی ہے, تاکہ آنے والے وقت میں اگر آپ کے جانور جو ہیں وہ آپ قربانی کے لیے بھی رکھیں کامیاب ہیں, دودھ کے لیے بھی رکھیں بھی کامیاب ہیں. جزاک اللہ جی, والسلام, فی امان.